बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। गुज़श्ता दिन ISPR की जो प्रेस रिलीज थी तुसी पढ़ ली होएगी ना। हाँ, उसके बड़े जनाब खड़ाक कदी किसी पासों खड़ाक आ रहा है, कदी किसी पासों खड़ाक आ गया। बड़े जनाब पटाखे निकले ने, मैंने लगता है बड़े लोगों के पटाखे निकले ने, PTI के खास तौर पर बहुत ज़्यादा पटाखे निकले ने। लेकिन इसके बावजूद भी जनाब सियासी जमात है, सियासी जमात तो सियासी जमात रहे तो फिर है ना, जब फसाद पैदा करे तो फिर वो सियासी जमात नहीं होती भाई। और इसीलिए जो लोग कहते हैं ना कि सियासी जमात में पाबंदी नहीं लगनी चाहिए, ये हम भी कहते हैं। लेकिन जब आप अगयार की गोद में बैठ के और गोल्ड स्मिथ ऑपरेशन की तकमील के लिए लगे हुए हों और साबित भी हो चुके हों और लोग फिर भी कहना नहीं, तो फिर जनाब उनकी जनाब मर्जी हो सकती है या उनकी बल्कि आंखों पे पर्दा है, मैं ये कहता हूँ। और मैं कल कह रहा था कि PTI ने कहना साढ़ा जना कोई तल्लक कोई नहीं जनरल फैज़ हमीद का जेड़ा कोर्ट मार्शल हो रहा है। देखिए वही गल हुई है, बैरिस्टर गौर जनाब फौरी तौर पर आए नहीं, उन्होंने कहा जनाब जी जनरल फैज़ हमीद पर चार्जशीट फौज का अंदरूनी मामला है, हमारा कोई लेना देना नहीं, एवं कहना तुसी। लेकिन बहरहाल आपके लिए नहीं है। बैरिस्टर गौर तो पता ही है कौन है। और बैरिस्टर गौर ने मजीद कहा कि फैज़ हमीद पर जो चार्जशीट है ना फौज का अंदरूनी मामला है और फौज को अपने कायद और कवानीन उनके अपने हैं जिसके तहत वो ट्रायल करती है और बाकी उनके मुताबिक वो कह रहे हैं इसके मुताबिक वो किया गया। जाहिर सी बात है, ये यही कहेंगे नए लोग हैं, बाद में PTI में बिठाए गए हैं। लेकिन एक बहुत खतरनाक जी गल करता है ना बंदा, ਉਹਦੇ बारे च मैं तुहानू देवां दस ਉਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੱਚੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸਹੀ ਦੱਸ ਰਿਹਾ। ਲੋਕ ਇਹਨੂੰ ਲਾਈਟ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ, लेकिन बहरहाल जो ये बंदा गल करता है ये कान जरूर लाया करो जनाब। ये हैं फैसल वावडा, जनरल फैज अबूद ने सबूत दे दिए हैं। अब बानी PTI को कैसे छोड़ा जा सकता है। ये फैसल वावडा ने जनाब कहा, उन्होंने कहा कि फैज हमीद से उम्मीद लगाने और सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाने वालों के गबारों से हवा निकल चुकी है। बिल्कुल आप चेक करो, ये समझते थे कि फैज हमीद इन्हें बचा लेंगे, अल्लाह ने बचाना सी, फैज हमीद ने नहीं बचाना सी, फैज हमीद तो खुद बच गया। और अब जनरल फैज हमीद ने सबूत दे दिए हैं। बानी PTI को कैसे छोड़ा जा सकता है। अलीमीन गंडापुर कहता है जो मौला जट बनता है ना कि सियासत कर रहे हैं ना, हशर ऐसा होएगा कि दुनिया कान फड़ेगी जनाब। ये भी बंदा कह रहा है ये एवं नहीं है, मैं तो पहले दिन से कह रहा हूँ कि तुहाडी खैर कोई नहीं भाई, जेडे तुसीं काम कीते हुए ने तुहाडी खैर कोई नहीं। और उसकी वजह यह है कि जनरल फैज हमीद ने सबूत दे देते ने, वो कह रहे हैं और गवाही भी दे देती है कि अब जनरल फैज हमीद से जनाब अज भी उम्मीदें लाते सने लोग। बहरहाल ते जनाब सबके लिए ये इबरत की बात है कि एक ताकतवर का भी एहतसाब ऐसे हो रहा है जैसे किसी आम आदमी का हो रहा है। याद आएगी होगी तुहानू पुरानी हिंदी बंदे दी, किन्ना जनाब फरौन सी बदमाश। और अब देखें इस बदमाश की जनाब इदारे ने कहा कि अच्छा सारी वायलेशन है, हमारा नाम फौज का नाम बदनाम किया है, तू एवं इन्नी लुच टालता रह गया जनाब। फौरी तौर तो देखो, मैं तो पहले दिन तो कहना ना ये भाई बहुत कड़ा एहतसाब करते हैं जो फड़ लेंगे ने, तो तुसी ये ना कोई शाम मिस्र ईरान इराक ठीक है बांग्लादेश ये ना समझो, ये पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान की फौज है भाई। समझ आई होगी, नहीं आई ना, आ जाएगी। अच्छा बहरहाल 9 मई की वाकयात पर आपको पता है कि जनरल फैज हमीद का कोर्ट मार्शल जो है वो हो रहा है 9 मई की वजह तो ज्यादा मैंने लगता है। ये सारी जी गेम है उन्होंने कहा सी इन्हें सारा काम इन्हें नाल फैसिलिटेट कर रहा सी ते इमरान खान का माइंड चल रहा सी कि एवं कर लेने ठीक है ना। तो तुहाडा लगेगा पता तुहानू दोनों एक नूं लग रहा, दूसरे नूं तकरीबन लग ही रहा। बहरहाल मैंने कहा इसलिए बताना जरूरी है भाई, ये काम किए हुए सजा तो लैनी पैगी ना। मैं तो नहीं खिलाफ इस तरह, लेकिन मैंने पता है कि भाई एवं होना। मैं तो पहले दिन तो कहता आ रहा था पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए नेक नामी के काम कर लेते ना, नहीं किते ठीक है ना। और ये जनरल फैज हमीद के हवाले से हो रहा है ना सारा, ये दूसरों के लिए भी जनाब सबक है, इन्ना हल्का नहीं लीना चाहिए किसी। 9 मई के वाकयात को मुल्क के खिलाफ सोची समझी साजिश जनाब करार दिता गया। बानी PTI के लिए आजमाइश इम्तहान मसले मसाइल और हद बढ़ रहे हैं और बढ़ रहे हैं, फैसल वाडा कह रहे हैं। और मैंने इन्हें इससे बार बार रोका था, बुशरा बीबी भी इसका हिस्सा है। बानी PTI की जान को उनका मारने की कोशिश होगी ये भी कहा था। बुशरा बीबी के वारियों से मतलब बार बार आगाह किया था। जनाब ये सारा फैसल वाडा कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, मैं तो दस रहा हूँ। फैसल वाडा मजीद कह रहे हैं कि अब बाकी भी इससे नहीं बच सकेंगे, ये वहाँ दूर होना चाहिए कि फौज के बड़े पोजीशन होल्डर आदमी के साथ जो हो रहा है और वो सही हो रहा है। और ऐसा नहीं हो सकता कि एक का ट्रायल हो रहा हो और दूसरा हवारी बच जाए। मुराद सईद बेगम साहबा हमाद अजहर और दीगर हवारी नहीं बच सकेंगे। फैसल वाडा ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मार दाड़ की सियासत कर रही थी, बदमाशी कर रही थी, तोड़फोड़ कर रही थी, धरने दे रही थी और ये बंदा पीछे चल रहा सी फैजू और नाल चलता पिया सी जनाब इन्हां दा मैं हुण कहना नहीं चाहता बाल इन्हां दा मुर्शद पाक
اور اب یہ سب شکنجے میں آئیں گے، کوئی بھی مت سمجھے کہ اسے چھوڑ دیا جائے گا۔ فیض حمید سب کے ثبوت دے رہے ہیں، مراد سعید، حماد اظہر، فرح گوگی کب تک بگوڑے بنے رہیں گے؟ آنا دیکھنا ایک دن پاکستان چ بھاج نہیں سکتے تھی، پاکستان تو آنا پڑے گا۔ پاکستان کے ساتھ کوئی غداری نہیں کر سکتا۔ جو لوگ اداروں پر تنقید کر رہے ہیں، اس عبرتناک انجام کا پیغام سب کو ملے گا۔ پہلے تو یہ سمجھتے تھے فیض حمید ان کو بچا لیں گے، لیکن وہ تو ان کی دکھتی رگ ہیں۔ فیض حمید کے حوالے سے فیصل واڈا کے انکشافات بھی آ رہے ہیں۔ فیصل واڈا نے خبردار کیا کہ سب کو عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ اب کوئی سیاستدان یا فوجی عام پاکستانی عوام یا اس ملک کے ساتھ کوئی دھوکہ یا کھیل نہیں کھیل سکتا۔ سختی بہت ضروری ہے، تو انہیں پتہ ہی ہے شام سے جڑا کچھ ہو رہا ہے، اور بنگلہ دیش سے تو ہو گیا نا، بنگلہ دیش میں تو چینج ہو گیا نا، بنگلہ دیش تو بہت اچھا ہو گیا، اور وہ تو لوگوں نے باقاعدہ اس جو جناب شیخ مجیب کی باقیات ہے اس کا جنازہ نکالا ہے۔ بہرحال ادھر سے جناب فیصل واڈا مزید کہہ رہے ہیں کہ فوج کے ساتھ گیم کر کے پاکستان کی جڑیں کمزور کرنے والوں کو پیغام مل گیا ہے کہ اب انسان بن جاؤ، اب سب کو بات چیت کے ذریعے راستہ نکالنا ہوگا۔ جنہوں نے گناہ کیے ہیں ان کو معافی بھی نہیں ملنی چاہیے۔ اے اللہ، پہلے تو کہنے سے معافی مل جائے گی۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بندے نے جتنی بھی باتیں کی ہیں 95%، میں پہلے سے کہہ رہا ہوں کہ 95% بندے دی گلاں ساریاں ٹھیک ہونی ہیں فیصل واڈا دی، ٹھیک ہے نا۔ یہ میں آپ کو اس لیے بتانا چاہ رہا ہوں کہ بھائی یہ اس طرح کر کے ہو رہا ہے، اور یہ ہونا ہی تھا ایک نہ ایک دن، اس لیے ہونا تھا کہ اتنا آسان کوئی نہیں کہ جناب تجھے جو گول کھلائے سن۔ اچھا، میں دوسری ایک اور بات بتا دوں، یہ میں کچھ لوگوں کے ملے جلے میں جو رد عمل آتا رہتا ہے، دوست شیئر کرتے رہتے ہیں، ٹویٹر پہ بھی لوگ کچھ شیئر کرتے رہتے ہیں۔ وہ جناب وہ تو بہت خطرناک باتیں ہیں، لیکن وہ کئی تو آپ کو پتہ نہیں بولی جا سکتی، لوگ لکھ تو دیتے ہیں لیکن بولنا ذرا آپ کو پتہ مشکل ہوتا ہے، کیونکہ کئی بلو دی بیلٹ ہوتی ہیں، اور بلو دی بیلٹ جو باتیں ہوتی ہیں ان پہ میرے خیال میں نہ ہی کرو گل تو بہتر ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو بھی ہو رہا ہے نا اس حوالے سے، وہ میں تو پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ جناب پھنس جانا ہے۔ عمران گولڈ سمتھ کا ملٹری ٹرائل جلد شروع ہونے کا امکان ہے۔ عمران گولڈ سمتھ، دیکھو احمدین لوگ تو گلاں کر دینے، اور 9 مئی سمیت متعدد سنگین الزامات پر آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز دیکھا گزشتہ رات جناب آئی سی، میں تو بڑے 3-4 دفعہ پڑھی جان بوجھ کے، میں کہ پڑھ لو بھائی، کیونکہ کوئی بندے دی کورٹ مارشل، اچھا فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہو رہے ہیں، اچھا ہلکا نہیں، ایک کاروائی ہو رہی ہے باقاعدہ، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ سزا جڑی ہے سزائے موت بھی ہے، تو عمر قید بھی ہو سکتی ہے۔ مجھے تو لگتا ہے اس طرح کے جرائم کی سزائے موت ہی ہے، مجھے لگتا ہے یہ موت ہی آنی ہے۔ بہرحال یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سزائے موت تک ہو سکتی ہے اس کی سزا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جنرل فیض حمید 9 مئی پر بھی ریڈار میں آ چکے ہیں، یہ کنفرم کر دیتا گیا انہوں نے کہا کہ 9 مئی، اور پہلے تو یہ ٹاپ سٹیزن بدماشی کر رہے تھے، اور دوسرا جو 2 سال تک ریٹائرمنٹ کے بعد کسی قسم کی سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے سکتا تھا بندہ، تو کیوں لے رہا ہے یہ اتوں پڑھے انہوں نے۔ اس تو بعد 9 مئی جناب ریڈار چ آیا، پتہ ہی سی انہوں نے۔ بہرحال یہ لوگ تو بعد کی باتیں کرتے ہیں، لیکن بھائی آ گیا تھا ماسٹر مائنڈ۔ آپ کو پتہ ہے کہ ریاست 9 مئی میں عمران خان کو ماسٹر مائنڈ مانتی ہے، کیونکہ اس بندے نے کیا اور امپلیمنٹ نال کرایا اس بندے نے مل کے، فیض حمید نے۔ اچھا، اور 9 مئی کے معاملے پر عمران خان کا معاملہ بھی ملٹری کورٹ میں مینوں بھی لگتا ہے باقاعدہ بھائی جائے گا، اور اسی لیے تو پی ٹی آئی جناب احتجاج کی کالیں دے رہی ہیں۔ عمران خان اندر بیٹھ کے احتجاج کی کالیں دے رہا ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج باقاعدہ یہ چارج شیٹ کر دیا گیا کہ عمران خان کا سارا ہنگامہ فیض حمید کو بچانے کے لیے تھا۔ اب ان کے بیان آ رہے ہیں کہ چاہے انسان ہو یا فرشتے مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ تو دیکھیں نا کہ کہہ رہے ہیں فیض حمید کو باقاعدہ چارج شیٹ کر دیا گیا ہے، نیازی کا سارا ہنگامہ اس کو بچانے کے لیے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے بھی تھا، اور یہ شور شرابہ اور دوبارہ 9 مئی کی طرح کا واقعہ کرنا چاہ رہے تھے۔ یہ جو 24 نومبر والا احتجاج انہوں نے کیا تھی فساد شکل تھے، بھائی مان لو، لیکن یہ ہے کہ اب آپ دیکھو کہ آنے والا جو ٹائم ہے نا اے پی ڈی واسطے میں کی کہاں ہوں میں پہلوں کہنا ہوتا کہ بھائی نہ کرو، تسی نہیں ہٹتے سو، تسی سننا نہیں چاہتے سو، ہوں تو ہجے بھی تسی کہتے نہیں اے میں چلو ٹھیک نہیں نا، تسی ہوں دیکھو جی آنے والے وقت جہاں تمہیں لگ جائے گا پتہ خود ہی کہ یہ جڑے مصوف نے جنہوں تسی مرشد پاک بنایا ہے یہ جناب نہیں بچتے۔ میرا وجدان بھی کہتا ہے اور مجھے پتہ بھی ہے کہ نہیں انہوں نے نہیں بچنا۔ میں نے کہا تمہیں پہلوں دس دا، کیونکہ ہر گل پہلوں دسنی چاہیے، بعد پھر سارے تجزیہ کر دینے، تو میں پہلوں دسدا ہوا آ رہا بس، ٹھیک ہے۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔